मेरा नाम अनस नवाज है और मैं डिफरेंट चैनल के लिए एज ए फ्रीलांस जर्नलिस्ट काम कर रहा हूँ। 9 मई को जब इमरान खान साहब को गिरफ्तार किया गया तो मुझे अपने चैनल की तरफ से कॉल मौसूल हुई कि आप लिबर्टी में जाएं, लोग एहतजाज कर रहे हैं, उसको कवर करने के लिए जाएं। तो मैं जल्दी से जब वहां पहुंचा तो मैंने देखा तो जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वर्कर्स थे वो जमा हो रहे थे और वहां पे मैंने 2-3 जो इंट्रो होते हैं जिस तरह से कवरेज के लिए मैंने कुछ बनाए, तो उसमें उसी दौरान जो है ना कुछ नारे लगने शुरू हो गए कि भाई हमें जो है कोर कमांडर हाउस मतलब जो लाहौर का है उधर जाना चाहिए। तो वहां पे जो चीज मैंने नोट की वो सबसे अहम ये थी कि वहां पे जो वर्कर्स था उसको किसी चीज का इल्म नहीं था, वो सिर्फ और सिर्फ रोड ब्लॉक करने में, वहां पे नारेबाजी करने में वहां पे मौजूद था। जो उसकी कह लें कोर कमांडर हाउस की तरफ जो लाहौर कैंट की तरफ जो लोग उकसा रहे थे वो वर्कर्स से बिल्कुल हटके थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हो, मेरा नाम है अब्दुल रहमान नाज़िर। आज 6 जून है। अभी आपके सामने एक वीडियो चलाई है, ये चशमदीद गवाह हैं, अनस नाम है इनका और ये सोशल मीडिया फ्रीलांस जर्नलिस्ट हैं। ये इन्होंने उस दिन 9 मई को जो भी हुआ लाहौर कोर कमांडर हाउस और जिन्ना हाउस के ऊपर जो हमला हुआ उसके चशमदीद गवाह हैं। इन्होंने कुछ वीडियोस बनाई, इसके हवाले से कुछ तफसीलात आपके सामने रखेंगे कि क्या ये सच बोल रहे हैं या ये झूठ बोल रहे हैं। 9 मई के वाक़यात में असल कौन कौन किरदार शामिल थे, क्या ये सारा मलबा वाकई इमरान खान के ऊपर गिराया जा रहा है जो इमरान खान साहब कह रहे हैं और जो पाकिस्तान के बड़े बड़े सीनियर सहाफ़ी इवन के हामिद मीर भी कह रहे हैं कि ये सारा मलबा जो है इमरान खान के ऊपर गिराया जा रहा है। तो क्या ये सच है या इमरान खान इसमें वाकई मंसूबाबाज थे, के सामने रखेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन के हवाले से 3 रुकनी बेंच ने जी फैसला जो है वो दे दिया है। क्या 90 रोज के अंदर इलेक्शन होगा, वो फैसला भी आपके सामने रखेंगे। पाकिस्तान के ऊपर इस टाइम में कितने कर्जे हैं और इस हुकूमत ने पिछले 1 साल में कितने कर्जे लिए हैं, ये अपडेट्स भी आपके सामने रखेंगे। और चेयरमैन इमरान खान साहब जो हैं उन्होंने सुप्रीम कोर्ट से एक गुजारिश की है, वो गुजारिश किया है, उन्होंने एक मैसेज भी किया है, वो भी आपके सामने रखेंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलते रहें और ये जो हमारा ताल्लुक है ऐसे ही जुड़ा रहा है। सबसे पहले जी जो अनस नवाज नाम के सहाफ़ी हैं जिनकी वीडियो भी हमने आपकी स्क्रीन के ऊपर चलाई है, अब ये कह रहे हैं कि जो 9 मई के वाक़यात जो हुए उसमें मैं चशमदीद गवाह था, मैं लिबर्टी में था। पहले मुझे मेरे चैनल की तरफ से कॉल आई, सोशल मीडिया का चैनल है, उन्होंने कहा कि जी आप लिबर्टी पहुँचे। जब मैं लिबर्टी पहुँचा तो वहाँ लोग जो है प्रोटेस्ट कर रहे थे, लेकिन उनको कुछ पता नहीं था कि हमने कहाँ जाना है, हमने क्या प्रोटेस्ट करना है। लोग टायर जला रहे थे, रोड को जो है ब्लॉक कर रहे थे और ये यहाँ तक था प्रोटेस्ट। लेकिन बाद में जो है कुछ लोग जो हैं वो ये आवाज़ें आने लगी कि जी उधर की तरफ चले, कोर कमांडर हाउस की तरफ चलें। और फिर बाद में मुझे भी फ़ोन आया मेरे चैनल की तरफ से कि जी आप जो है कोर कमांडर हाउस और जिन्ना हाउस की तरफ जल्दी से जल्दी पहुँचे। जब मैं वहाँ पहुँचा फ़ौरन तो अभी लोग जो है वहाँ इकट्ठे होना शुरू हुए, तो वहाँ मैंने कुछ लोग ऐसे देखे जो बड़े जॉगर शॉगर्स पहने हुए थे, उनकी फिजिक्स भी बड़ी अच्छी थी और मुंह को बाकायदा उनके जो चेहरे थे वो कवर थे, उन्होंने फुल अपना चेहरा, आंखें जो है ऐनकें लगा के कवर की हुई थी और उनके पास डंडे थे जो कि बाकायदा तोड़ फोड़ वो शुरू कर रहे थे। और डंडे भी वो आम डंडे नहीं थे जो कि स्पेशल पुलिस के पास डंडे होते हैं, वो वाली स्टिक्स उनके पास थी। और फिर कुछ ऐसे भी लोग थे जो कह रहे थे कि हाँ कोर कमांडर हाउस की तरफ चलो, यानी कि मॉब जितना भी था, जितने भी लोग इकट्ठे हो रहे थे उनको वो ये कह रहे थे कि जी आप जो है कोर कमांडर हाउस की तरफ चलें और वहाँ जाकर हमने प्रोटेस्ट करना है और उधर जाकर हमने जो है हमला करना है, तोड़ फोड़ करनी है। मैंने जब वीडियो बनाई तो कुछ लोग मेरे पास आए, उन्होंने जो है मुझे डराया, मुझे धमकाया, मेरा कैमरा ले लिया और उसमें से मेरी वीडियोस जो हैं वो डिलीट भी की। और इस तरह जो है बहुत सारी वीडियोस जो हैं वो आपको सोशल मीडिया के ऊपर मिली होंगी 9 मई के वाक़यात के बाद, जिसमें बाकायदा आवाम की तरफ से बनाई गई वीडियो जिसमें वो दिखा रहे हैं कि लोग जो हैं कुछ ऐसे थे बीच में जो कि स्पेशल वारदात डालने आए थे और वो किसकी हिम्मत के ऊपर आए थे ये भी तफ्तीश होना बाकी है और यही बात इमरान खान साहब भी कर रहे हैं। तो ये वीडियो हमने आपके सामने चलाई है। यास्मीन राशिद के भी जो है दोबारा उन्होंने, पुलिस ने कहा कि जी हम दोबारा इनकी गिरफ्तारी चाहते हैं। उनके हवाले से जो ऑडियोज़ और वीडियोज़ वो कह रहे हैं कि जब हमने फ्रांसिक करवाई हैं और इनकी मौजूदगी वहाँ साबित हो गई है। अब ऑडियोज़ और वीडियोज़ में यास्मीन राशिद कहीं भी ये नहीं कह रही कि जी हमने कोर कमांडर हाउस के ऊपर हमला करना है। बाकायदा वो वीडियोज़ इनकी मौजूद हैं जिसमें वो कह रही हैं कि जी हमने हमला नहीं करना है, आप लोग बाहर आ जाएँ, हम सिर्फ प्रोटेस्ट करने के लिए यहाँ आए हैं। तो अब इमरान खान साहब का जो मैसेज है वो आपके सामने रखते हैं। दिस इज़ अ सॉर्ट ऑफ प्रेशर बिहाइंड द फोर्स्ड डाइवोर्सिस। इमरान खान साहब को एक उनके जो है एमएनए एमपी हैं जिन्होंने ये मैसेज किया व्हाट्सएप के ऊपर इमरान खान साहब को। अब वो मैसेज क्या करते हैं, वो कहते हैं कि जी इमरान खान साहब प्रेशर बहुत बर्दाश्त किया है लेकिन अब बर्दाश्त से बाहर हो गया है। अब बात कारोबार से बढ़कर घरों की ख़वातीन तक
پہنچ گئی ہے۔ اب کوئی اور راستہ نہیں ہے سوائے پریس کانفرنس کے۔ کبھی نہیں سوچا تھا ایسا ہوگا۔ اب دو آپشنز ہیں میرے پاس، یا تو خودکشی کروں گا یا پریس کانفرنس۔ میں آپ کے ساتھ تب سے ہوں جب آپ نے میاں والی کا پہلا الیکشن لڑا تھا۔ اللہ آپ کی حفاظت فرمائے اور اللہ آپ کو کامیاب کرے۔ تو میں جو ہے اب آپ کے ساتھ نہیں چل سکتا، بالکل انتہا ہو چکی ہے۔ یا تو میں خودکشی کر لوں یا میں پریس کانفرنس کروں۔ تو لازمی بات ہے پھر وہ پریس کانفرنس ہی کریں گے، حرام موت کون مرنا چاہتا ہے۔ بہت سارے کیسز ہیں جی پچھلے 9 مئی کے واقعات کے بعد، آپ عثمان ڈار صاحب کی والدہ کے ساتھ دیکھ لیں سلوک کیا گیا۔ اسی طرح اسلم اقبال صاحب جو ہیں انہوں نے بھی میسیج کیا کہ جی میری بیٹی کی شادی تھی، میرے گھر کے اوپر جو ہے وہ چھاپہ مارا گیا ہے، اس کا زیور اور جتنی بھی شادی کی اشیاء تھی وہ ساری پولیس جو ہے وہ لوٹ کے لے گئی ہے۔ میرے گھر والوں کو، میرے بھانجے بھتیجوں اور ملازمین کو اٹھا کے لے کے گیا، ان کو کرنٹ لگایا گیا، ان کے اوپر تشدد کیا جا رہا ہے۔ تو جتنے بھی وہ رہنما جو پریس کانفرنس ابھی تک نہیں کر رہے ہیں ان کے ساتھ جی یہ سلوک روا رکھا جا رہا ہے، اور یہ پاکستان کی تازہ ترین صورتحال ہے۔ اب عمران خان صاحب نے سپریم کورٹ سے کیا گزارش کی ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی سپریم کورٹ کب تک پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت سے وابستہ ہر شخص کے بنیادی حقوق کی مکمل خلاف ورزی کے اوپر جو ہے وہ خاموش رہے گی اور اس کی اجازت دیتی رہے گی۔ یہ اب جی سپریم کورٹ سے گزارش کی ہے، اور دیکھتے ہیں کہ سپریم کورٹ اس کے اوپر ایکشن لیتی ہے یا نہیں لیتی ہے۔ لیکن جو سپریم کورٹ نے 90 دن کے اندر پاکستان میں الیکشن کروانے تھے اور آئین اور قانون کی حکمرانی کروانی تھی، اور یہ تھا کہ جی ہم جو ہے قربانی دیں گے، وہ قربانی تو خیر نظر نہیں آ رہی۔ بلکہ سپریم کورٹ نے جو فیصلہ دیا ہے 90 دن کے اندر جو الیکشن کروانے تھے وہ آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں۔ سپریم کورٹ ایکسپیکٹس پارٹیز ٹو ریچ کنسنسس آن پولز۔ اٹ از اپریشیبل دیٹ دی political leadership of the country made efforts to resolve the present political impasses, said a written order issued on Monday by 3 judges bench، یعنی کہ عمر عطا بندیال صاحب اور جسٹس اعجاز الحسن اور جسٹس منیب اختر صاحب نے فیصلہ دیا کہ ہمیں بڑی خوشی ہے کہ جی تمام جو پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ کنسنسس کی طرف جا رہے ہیں اور ایک دن الیکشن کروانے کے اوپر آمادہ ہو چکے ہیں، اور یہ بڑی خوشائن بات ہے۔ جتنے بھی یعنی کہ سیاسی معاملات ہیں وہ سیاسی پارٹیز کو خود ہی جو ہے وہ حل کرنے چاہیے۔ تو یہ فیصلہ دیا ہے، اور یہ سماعت ہو رہی تھی جو کہ تمام پارٹیز کی طرف سے عمران خان اور پی ٹی آئی کو چھوڑ کر درخواست دی گئی تھی کہ جی تمام ملک میں ایک ہی دن الیکشن کروائے جائیں، تو اس کے اوپر انہوں نے یہ فیصلہ دیا ہے۔ اب آپ خود سمجھدار ہیں کہ یہ آئین کی بحالی ہوئی ہے یا نظریہ ضرورت کے تحت فیصلے دیے گئے ہیں۔ اب اس سے آگے میں جو ہے کچھ نہیں کہوں گا۔ پاکستان میں جی قرضے کی جو صورتحال ہے، اس حکومت نے پچھلے ایک سال میں 14,900 ارب روپے جو ہے وہ قرضہ لیا ہے، اور اپریل 2022 میں ملک میں مجموعی قرضہ جو تھا ملک کا پاکستان کا 43,705 ارب روپے تھا، اور پچھلے ایک سال میں غیر معمولی اس میں اضافہ ہوا اور یہ تقریباً 58,599 58,000 جو ہے ارب تک پہنچ گیا ہے پچھلے ایک سال کے اندر۔ یہ ان کی کارکردگی ہے، اور حکومت نے کہا ہے کہ جی ہمارا آئی ایم ایف سے رابطہ ہوا ہے، اور وزیر اعظم صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی آئی ایم ایف جو ہے وہ ہمارے ساتھ بڑی اچھی پیش رفت ہوئی ہے اور شاید ہمیں جو ہے قرضہ مل جائے گا۔ دوبارہ انہوں نے ایک امید دے دی ہے، لیکن آئی ایم ایف کہہ رہا ہے کہ جی آپ جو ہے وفاقی اور صوبائی حکومتیں جو ہے اپنے اخراجات کم کریں۔ کل سوشل میڈیا کے اوپر ایک بندے نے بڑی زبردست بات کی اور وہ کافی وائرل بھی ہوئی ٹویٹ ان کا۔ انہوں نے کہا کہ جی آئی ایم ایف اگر نہیں مان رہا تو ان کی بھی کوئی گندی ویڈیوز یا کوئی اس طرح کا جو ہے مواد ریلیز کر کے دیکھ لیں، شاید مان جائے، کیونکہ پاکستان میں تو اس ٹائم یہی چل رہا ہے کہ جو نہیں مان رہا اس کی یا تو گندی ویڈیوز ریلیز کی جا رہی ہیں، یا ان کی جو ہے ماؤں بہنوں کو اٹھایا جا رہا ہے، یا ان کے گھروں کے اوپر چھاپے مارے جا رہے ہیں، ان کی عزتیں جو ہے لیلام کی جا رہی ہیں، ان کے کاروبار جو ہے بند کیے جا رہے ہیں۔ تو یہ سب کچھ کر کے جو ہے منایا جا رہا ہے۔ تو اس طرح کا کوئی آئی ایم ایف کے ساتھ بھی حربہ اپنا کے دیکھ لیں، شاید وہ بھی آپ کو جو ہے 6 ارب ڈالر جو قرض ہے وہ آپ کو دے دیں۔ ویسے تو آئی ایم ایف دینے کو تیار نہیں ہے۔ تو یہ جی پاکستان کی صورتحال ہے، اور اوورسیز پاکستانی جو ہیں جی پوری دنیا میں احتجاج کر رہے ہیں۔ کل جو ہے یہ آپ کے سامنے ویڈیو چل رہی ہوگی، ناروے میں احتجاج ہوا ہے، واشنگٹن ڈی سی میں احتجاج ہوا ہے، یورپ میں احتجاج ہوا ہے۔ بھرپور تعداد میں اوورسیز پاکستانی جو ہیں وہ آواز اٹھا رہے ہیں کہ ایک تو پاکستان میں ہیومن رائٹس کی وائلیشنز ہو رہی ہیں، دوسرا پی ٹی آئی کو جس طرح کرش کیا جا رہا ہے، یہ کس قانون کے تحت کیا جا رہا ہے، اور باقاعدہ یونائیٹڈ نیشن میں اور امریکہ میں یہ تک اوورسیز پاکستانی کی طرف سے مطالبہ کیا گیا ہے بائیڈن ایڈمنسٹریشن سے کہ جی تمام تر جتنے بھی حکومتی ارکان ہیں اس ٹائم کی وفاقی حکومت ہے ان کے امریکہ آنے کے اوپر پابندی عائد کی جائے، کیونکہ ورس سچویشن جو ہے پاکستان میں بنائی گئی ہے، اور یہ پوری دنیا کا میڈیا جو ہے اس کو کوٹ کر رہا ہے کہ جی پاکستان میں ہیومن رائٹس کی وائلیشن پاکستان کی تاریخ میں کبھی ایسی نہیں ہوئی جتنی پچھلے ایک سال میں ہوئی ہے۔ تو یہ صورتحال ہے۔ اللہ پاکستان کامیاب ناصر ہو۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنا اور چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔